الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الأكرمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وقال الله عز وجل في كلام الله القديم والعظيم: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله والحمد لله رب العالمین. محترم سامعین کرام، معزز بزرگ حضرات اور نوجوان ساتھیوں، بالخصوص اسٹیج پر جلوہ افروز تھوڑا سا علیہ وآلہ وسلم کی امت میں جتنے فتنے پھیلے ہیں، یہ فتنوں کی سب سے بڑی وجہ غلط فہمی ہے. کیا ہے ذرا بولیے؟ غلط فہمی ہے. یہ فتنوں کی سب سے بڑی وجہ غلط فہمی، اور دوسری وجہ غرور و تکبر. جب یہ غرور و تکبر سامنے آ جاتا تو آدمی کو سامنے والا نظر نہیں آتا، اور انہیں فتنوں کا شکار ہو کے گندگیوں کے جو ہے گڑھے میں گر جاتا، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگیاں اس کے گود میں گرتی. انہیں رسول اللہ کے ذکر سے دور ہو جاتا، اللہ کے ذکر سے دور ہو جاتا، اہل سنت کی خدمت سے ذکر دور ہو جاتا. ایسا محسوس ہوتا انہیں اللہ کے واسطے اہل سنت کا کام نہیں کر رہا، مولانا کے واسطے کر رہا جیسا دکھتا. پیارے بزرگ اور دوستو، بہرحال اللہ تعالیٰ توفیق دے، ہدایت دے. اللہ ہمارے بھائیوں کو عقل سلیم عطا فرمائے، سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. مولانا کے واسطے نہیں، مولا کائنات کے واسطے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کسی عالم کے واسطے نہیں، عالم غیب نبی کے واسطے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کسی ملا کے لیے نہیں، کائنات کے رسول اللہ کے لیے اہل سنت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الغرض پیارے بزرگوں اور دوستو، آئیے اب یہ تو
पुराने बातें थे, जरा नए बातें आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ। कुर्बान जाए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि अल्लाह ने हमें ऐसा नबी अता फरमा दिया है, ऐसा हबीब अता फरमा दिया है, ऐसा प्यारा अता फरमा दिया है कि वो खुद कुरान पाक में इरशाद फरमा रहा है, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, तहक़ीक़ के अल्लाह के पास से तुम्हारे पास नूर आया है और एक रोशन किताब आई है। क्या आया है, जरा बोले? नूर आया है। क्या आया है, जरा बोले? और जरा जोर से बोले, नूर आया है। तहक़ीक़ के तुम्हारे पास अल्लाह की जानिब से नूर आया है। अब प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों गौर करते हैं, ये नूर कौन है, ये कहां से आया है, किसको किसने भेजा है, ये कहां से निकला है। ईमान को ताजा रखते हुए अगर आप किसी दूसरी जमात के, टेंशन मत लो, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। थोड़ी देर के वास्ते आपका दिल मेरे को दियो, मैं कुछ तो भी लिखता हूं, समझ में आया तो रख लो, ना तो घर को जाके बैठ लो। नहीं भाई, क्योंकि ये नया शहर है, जितने पूरे मरकज हैं यहीं छे, पूरे मरकज यहीं छे। जमात इस्लामी का मरकज नए शहर में, तबलीगियों का मरकज नए शहर में, जमात अहले हदीस का मरकज नए शहर में, खादियानियों का मरकज नए शहर में, महदियों का मरकज नए शहर में, शियाओं का नहीं, शिया पुराने शहर में, बाकी के पूरे यहीं छे। सिर्फ उन लोग एक है बेचारे वहां पे, यहाँ पूरे है और पूरे आजू बाजू है। तो असर होए आए तो बुरा मत मानो, मगर समझने की कोशिश करो कि मौलाना क्या समझा रहे हैं। क्यों बोले तो अब तक आप क्या करें, आपको नहीं बोल रहा हूं, जो आए उनको बोल रहा हूं। क्योंकि अब तक क्या करें आप, ऐसे आदमी से आप हदीस सुने जो बेचारा प्याज बेचता, ऐसे आदमी से हदीस सुने जो ऑटो चलाता, ऐसे आदमी से हदीस सुने जो लारी चलाता। आज पहली मर्तबा मौलाना मिल गए, सुनो, अजी समझ में आया तो लेके जाओ, नहीं आया तो टेंशन की बात नहीं है मेरे भाई। अब अल्लाह हिदायत नहीं देना चाहे तो मैं क्या कर सकता हूं मेरे भाई। नबी के उंगली के इशारे से चांद के दो टुकड़े होते हुए अबू लहब अबू जहल देखा, लेकिन कलमा ना पढ़ सका। अल्लाह हिदायत ना दे तो चांद के दो टुकड़े हो जाए भी तो कलमा नसीब नहीं होता। लेकिन अल्लाह जब हिदायत देना चाहे तो उमर इब्ने खत्ताब जब अपनी बहन के घर से निकले थे तो आलमे कुफ्र में थे, चांद के टुकड़े होते हुए नहीं देखे, सूरज को पलटता नहीं देखे, झाड़ों को कलमा पढ़ता नहीं देखे, आमिना के लाल का चेहरा देखे तो कदमों में गिर गए, कलमा पढ़ने लग गए। अरे तकबीर, अरे रिसालत, तहरीक सदा इस्लाम। अल्लाह जब हिदायत नहीं देना चाहता तो चांद के टुकड़े हो गए भी तो उसको इस्तिफादा का मौका नहीं है। लेकिन अल्लाह जब हिदायत देना चाहता है तो मुस्तफ़ा का चेहरा काफी है, आले नबी का चेहरा काफी है, औलाद अली का चेहरा काफी है। हिंदुस्तान के मुसलमानों, एक जुमला बड़ी अजमत से सुनाता हूं, जब बात चेहरे की निकली है तो गौर करके सुनो। तुम पैदाइशी मुसलमान अब हो, लेकिन हमारे जो बाप दादा हिंदुस्तान में गुजरे हैं वो पहले पैदाइशी मुसलमान नहीं थे। उनमें से कोई कुफ्र की दलदलों में फंसा था, कोई किसी मंदिर की पूजा करता था, कोई किसी घंटे को बजाया करता था। मगर प्यारे बुजुर्गों और दोस्तों, ये जितने मोहम्मद बैठे हैं ये नबी के दौर के मुसलमान नहीं है। ये जितने शेख बैठे हैं ये आमिना के लाल के दौर के मुसलमान नहीं है। जितने सैयद हैं ये उस दौर के मुसलमान हैं। लेकिन जितने शेख बैठे हैं, जितने मोहम्मद बैठे हैं, जितने खान बैठे हैं, जितने पठान बैठे हैं, जितने मीर बैठे हैं, जितने बेग बैठे हैं, सुन ले, तूने नबी को देखकर कलमा नहीं पढ़ा है, तूने अबू बकर को देखकर कलमा नहीं पढ़ा है, तूने अली को देखकर कलमा नहीं पढ़ा है, तूने हिंदुस्तान की धरती पर नबी की अता, नबी का फैज, नबी की मेहरबानी, नबी की नवाजिश, नबी का करम, नबी की मेहरबानी बनकर जो ज़ाते अक़दस आई, जिसको दुनिया ख्वाजा गरीब नवाज कहती है, इन्होंने गरीब नवाज को देख के कलमा पढ़ा। अरे तकबीर, अरे मेरे यही बात ना तकलीफ देते बाजू वालों को, इन्हें पूरा चिट्टा ही खोल देता, बल्कि बोलता हूं तू अब हदीस पकड़ा हाथ में नहीं, तेरे दादा हदीस नहीं पकड़े थे,
गरीब नवाज का चेहरा तकते थे, तेरे दादा बंदा नवाज का चेहरा तकते थे, तेरे दादा जुनैद बगदादी का चेहरा तकते थे, तेरे दादा गौसे आजम का चेहरा तकते थे। तू कलमा नबी को देखकर नहीं पढ़ा है, आले नबी को देखकर कलमा पढ़ा है। और कितनों ने आले नबी को देखकर कलमा पढ़ा है। मुसलमानों याद रखो, इस हिंदुस्तान की धरती पर जितनों ने आले नबी को देखकर कलमा पढ़ा है, मैं सारे आले नबी का आज बात नहीं, सिर्फ एक बेटे रसूल का बात करता हूँ, एक इब्ने रसूल की बात करता हूँ, अली के एक लाल की बात करता हूँ, हुसैन के जिगर के पारे की बात करता हूँ, हसन के एक प्यारे लाडले की बात करता हूँ, फातिमा के जिगर के टुकड़े की बात करता हूँ, जिसको दुनिया गरीब नवाज कहती है। जरा सोचो, गरीब नवाज ने लोगों को कलमा पढ़ाया तो उनकी तादाद कितनी थी, कितनी तादाद में थे? उनकी तादाद कोई 1000-2000 की नहीं थी, उनकी तादाद कोई 1,00,000-2 लाख की नहीं थी। रिवायात में आता है ख्वाजा हिंद हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने 90 लाख लोगों को कलमा पढ़ाया। कितने लोगों को कलमा पढ़ाया? जरा जोर से बोले और एक बार बोल दे, हजरत गरीब नवाज ने 90 लाख लोगों को कलमा पढ़ाया है। और सुनो, गरीब नवाज ने जब 90 लाख को कलमा पढ़ाया, तलवार के बलबूते पर नहीं पढ़ाया, जंबिये के खंजर के बलबूते पर नहीं पढ़ाया, बम या बुलडोजर को दिखाकर नहीं पढ़ाया। गरीब नवाज ने कलमा पढ़ाया। खुदा की कसम, ये जसारत करने दो, गरीब नवाज ने कुरान का तर्जुमा सुना के कलमा नहीं पढ़ाया, बुखारी की दलील दे के कलमा नहीं पढ़ाया, मुस्लिम की हदीस सुना के कलमा नहीं पढ़ाया, इमाम आजम का फतवा सुना के कलमा नहीं पढ़ाया। गरीब नवाज ने 90 लाख काफिरों को कलमा पढ़ाया तो अपना नूरानी चेहरा दिखाया और कलमा पढ़ाता चला। अरे तकबीर, अरे रिसालत, मीर तहरीक सदा इस्लाम। मेरे प्यारे नौजवानों, आज हमें समझने की जरूरत है, हम लोग बुजुर्गों के सदक़े में मुसलमान हुए हैं, हम लोग बुजुर्गों के सदक़े में मुसलमान बने। अब मैं इसलिए जमात वालों को बोलता हूं और मेरे को बोलने का पूरा हक है। आप सोच रहे हैं आप कहीं को हक रखते हैं? देखो, एक आदमी गड्ढे में गिर रहा तो बचाने का हक सबको है नहीं है, इसलिए मेरा हक है, मैं डट के बोलता हूं। तमाम जमात वालों को बोल रहा हूं, मियां तुम लोग दरगाहों के खिलाफ नको बोलो, तुम यूसुफ शरीफ बाबा की चादर पे उंगली नको उठाओ, तुम बंदा नवाज के उरूस पे मियां तुम जमात वाले एतराज नहीं करना, तुम लोग गरीब नवाज की बारगाह को जाने वालों को बिद्दती नहीं बोलना। इन्हें पूछा कह को, तो मैं बोला सुन, तू पैदा नहीं हो रहा था, वहां जाके मन्नता करे तो पैदा हुआ सो है तू। अब इसमें भी कई लोग बैठे हुए होंगे। एक अहले हदीस क्या करा, चिल्लर मेरा रद्द करने गया है, वो यूट्यूब पे अच्छा करा दालासो, उन्हें क्या करा, रद्द करा मेरा रद्द करने जाके क्या बोल रहा, मैं भी पहले दरगाह वाला था, मेरे नाना दरगाह के मुजावर थे, मैं भी मन्नता करे तो पैदा हुआ सो। अरे मैं बोला तू बड़ा खतरनाक है, तू फंस गया, तू मेरा रद्द नहीं कर रहा, तू अपना रद्द कर ले रहा, तू आया यहां से, तू प्रोडक्शन यहां का है, बाता मां के करता। बात गौर करो भाई, तू नियारा था, अम्मा जान बोले हजरत कब तक सासू मां के ताने सुनूं हजरत। एक बेटा, अल्लाह के वली को रहम आया, बोले मौला मेरी प्यारी है, मुझे मानती है मौला अगर इसके मुकद्दर में नहीं है, तेरे महबूब की सूरत देख के लिख दे मौला लिखा तो इन्हें आया और आके खुद बोलता मैं पहले दरगाह वाला था। अरे बाप रे बाप, बहुत खतरनाक था तू। प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, कम से कम क्या बोल रहा सोच के तो बोल। तो इसलिए मैं बोलता हूं दरगाहों के खिलाफ तुम लोग तो हरगिज नहीं बोलना, क्योंकि तुम लोग मतलब तुम लोग नहीं, बाजू वाले, मैं बोला तुम लोग हरगिज नहीं बोलना, क्योंकि तुम लोग नियारे थे, मन्नता करे सो ऐसो है तुम लोग। कई बच्चों के नाम अभी भी इन्हें है, अहले हदीस का सदर नाम क्या, गौस पाशा। ओ इसको पूछो तेरा नाम गौस पाशा कहीं को है,
تو 11ویں میں پیدا ہوا, تیری اماں 11ویں والے پیر کی مریدہ تھی, اس لیے تیرا نام غوث پاشا رکھے. میرے بھائی, ان لوگ اب بھی آئے, ان لوگوں سے ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ 1400 سال میں ایسے 56,000 آ کے چلے گئے سو بیٹنگ کر کے. یہ اہل سنت ایک ہی چھے ناٹ آؤٹ بیٹنگ کر رہی سو. 56 لوگ چلے گئے میرے بھائی, ناٹ آؤٹ بیٹنگ چل رہی, خدا کی قسم. اور اللہ ہر دور میں ایک کیپٹن کو پیدا کرتا, ہر دور میں ایک بولر کو پیدا کرتا, ہر دور میں ایک بیٹسمین کو پیدا کرتا. اور ہمارے علماء اہل سنت کے قربان جاؤں, ایسا بیٹنگ کرے میرے بھائی, بولر ڈالتے ڈالتے تھک کے بیٹھ گیا, مگر علماء اہل سنت چھکے مارنا نہیں چھوڑے. دیکھو سر, بہرحال پیارے بزرگوں اور دوستوں, میں آپ سے عرض کر رہا تھا, اللہ رب العزت نے کہا کہ میں نے نور بھیجا ہے. اللہ کی جانب سے کیا, اللہ کی جانب سے کیا آیا؟ نور آیا. ایک بات ذہن میں آ رہی, بولوں نہیں بولا تو میرے کو ذرا ٹینشن ہوتی جی, بول دیا تو سکون پڑے آتا. ایک بول دیتا ہوں, میں مدرسے میں پڑھا رہا تھا, 8-10 سال پہلے کی بات ہے. ایک بچہ آیا, بالکل ٹین ایج کا ہے, میں پڑھا رہا ہوں حدیث, آ کے جو ہے بولا, مول صاحب آپ وہ جو نماز پڑھتے نہیں. میں بولا ہاں. وہ یہاں تک ہاتھ اٹھاتے, یہاں بنتے, حدیث میں ہے کیا مول صاحب؟ اللہ اوہ اتنا ہوشیار ہو گیا تو. ایسا پوچھ رہا, بھائی مول صاحب آپ جو نماز پڑھتے ہو حدیث میں, مطلب آپ بولنا اس بات کی دلیل ہے کہ انہیں الگ ہے اور میں الگ ہوں, مطلب اس کی نماز الگ ہے. تو بولا میاں تو جو نماز پڑھتا الگ ہے کیا؟ بولا بے شک. بولا کیسی پڑھ رہا؟ اچھا. میں بولا لیٹسٹ نماز ہے. اچھا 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 چلنے دے, نو پرابلم. لیٹسٹ فیشنیبل دور ہے, ماڈرنائزیشن, نیو جنریشن, ماڈرن ٹائپ. جیسے روزانہ آکسفورڈ انگلش بدلتی ہے نا, ویسے ان کا دین بھی روزانہ بدلتے رہتا ہے. تو بہرحال ابھی نے بولا نہیں مول صاحب میں ایسا. تو بولا یہ صحیح ہے کیا؟ بولا بے شک. میں بولا میں جو پڑھ رہا ہوں وہ غلط ہے کیا؟ غلط. بولا اوکے ڈن. اپن کبھی ہمت ہارے بھائی, آپ لوگوں کیسے سوال ہم پوچھ لیتے اتنے بیٹھے, جیسا بول ڈالے ویسی بیٹنگ کرے سو ہم. اب آگے پوچھ رہے ہیں حضرت ایسا بولا تو کیا بولنا, ایسا بولا اسٹیج پہ پوچھ رہے. بولا جاؤ یارو بیٹھو, کب تک سوالہ کریں گے تم لوگ, جواب دینے کی عادت ڈالو بھائی. تو بہرحال حضرت یہ غلط یہ صحیح. میں بولا حدیث کے مطابق ہے. بے شک حدیث صحیح, حدیث صحیح, یہ غلط بے شک. تو بولے اچھی بات ہے بیٹے, تو میں کو دلائل پوچھ رہا ہے, انشاءاللہ میں تیرے کو دلائل ضرور دیتا ہوں کہ یہ نماز کے کتنے دلائل ہے, یا ہاتھ باندھنے کے کتنے دلائل ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ کے کتنے دلائل ہے, 4 انگل فاصلہ 2 پیروں کے رکھنا کے, سب دلائل تیرے کو دیتا ہوں, مگر ایک پہلے مسئلہ حل کر لیں گے. تو بول رہا ہے کہ یہ صحیح نماز ہے. بے شک مول صاحب. تو میں بولا لازمی بات ہے, تو جو نماز پڑھ رہا صحیح ہے تو صحیح نماز کا ثواب ملتا. بولے بے شک. اور میں جو پڑھ رہا ہوں غلط ہے تو غلط نماز کا ثواب نہیں ملتا. پوائنٹ نوٹ کرو, بڑی جامع بات ہے. تو صحیح نماز پڑھا نا بھائی, صحیح نماز کا ثواب ملتا. میں غلط نماز پڑھ رہا ہوں, میرے کو غلط نماز کا ثواب, کچھ بھی ایک ڈیسائیڈ کرنا, دونوں کو ملتا نہیں بول سکتے. تو بھی صحیح ہے, میں تو بھی صحیح. اب تو کہہ رہا ہے کہ میں غلط نماز پڑھ رہا ہوں, تو صحیح نماز پڑھ رہا ہے, ثواب ملا. تو بولے بے شک مول صاحب میں کو ثواب ملا. میں بولا جب تک مرنے کے بعد تیرے پاس نماز بھی ہے ثواب بھی ہے تو لازمی بات ہے تو جنت میں جائے گا. بولے بے شک. اور پھر میں بولا میری نماز غلط, اس کے مطابق نیو لیٹسٹ جنریشن کے مطابق میری نماز غلط. بولے جی ہاں غلط. بولے لازمی بات ہے جب میں غلط نماز پڑھا تو ثواب نہیں ملتا, اور جب میرے پاس نماز بھی نہیں ہے ثواب بھی نہیں ہے تو مرنے کے بعد میں جنت میں بھی نہیں جاتا. بولے بے شک. پوائنٹ نوٹ کرو, اس کے جملے سنا رہا ہوں آپ کو. پھر اس کے بعد جو ہے کیا ہوا, میں بولا اچھی بات ہے میرے پیارے, تو صحیح نماز پڑھ رہا, تیری نماز صحیح ہے, تیرے کو ثواب ملتا, تو مرے تو جنت میں جاتا. لیکن میں غلط نماز پڑھ رہا ہوں, میرے کو ثواب نہیں ملتا, میں مرے بعد میرے کو کوئی اجر نہیں ہے, تو لازمی بات ہے میں دوزخ میں جاؤں گا.
बोला बेशक, कायम रहना, भागना नहीं, देख नहीं। मैं बोला तू यहां आया, अब्बा कहां थे? अब्बा जान यहीं थे, गिनवे चाया जी ऊपर, सब यहीं थे। अब्बा जान के अब्बा कहां थे? यहां थे। दादा यहां थे, परदादा यहां थे, सक्कर दादा यहां थे, पक्कड़ चक्कड़ पूरे नीचे थे, इन्हें एक ही ऊपर आया। बात समझ रहे हैं आप? पॉइंट को नोट करो आप, पूरे नीचे थे, इन्हें एक